बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। शुरू करते हैं। जंग ओहद चल रही है। तीर अंदाज़ों की खौफनाक गलती, लेकिन ऐन उस वक्त जब कि ये मुख्तसर सा इस्लामी लश्कर अहले मक्का के ख़िलाफ़ तारीख़ के औराक पर एक और शानदार फ़तह सब्त कर रहा था, जो अपने ताबनाकी में जंग बदर की फ़तह से किसी तरह कम न थी, तीर अंदाज़ों की अक्सरियत ने एक खौफनाक गलती का इर्तिकाब किया, जिसकी वजह से जंग का पांसा ही पलट गया। मुसलमानों को शदीद नुकसान का सामना करना पड़ा और ख़ुद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम शहादत से बाल बाल बच गए, और उसकी वजह से मुसलमानों की वो साख और वो हैबत जाती रही जो जंग बदर के नतीजे में उन्हें हासिल हुई थी। पिछले सफ़ात में गुजर चुका है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीर अंदाज़ों को फ़तह और शिकस्त हर हाल में अपनी पहाड़ी मोर्चे पर डटे रहने की कितनी सख्त ताकीद फरमाई थी। लेकिन उन सारे ताकीदी अहकामात के बावजूद जब उन्होंने देखा कि मुसलमान दुश्मन का माल गनीमत लूट रहे हैं, तो उन पर हुब्बे दुनिया का कुछ असर गालिब हो गया। चुनाचे बाद ने बाद से कहा, गनीमत गनीमत, तुम्हारे साथी जीत गए, अब काहे का इंतज़ार है। उसकी इस आवाज़ के उठते ही उनके कमांडर हज़रत अब्दुल्लाह बिन जुबैर ने उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात याद दिलाए और फरमाया, क्या तुम लोग भूल गए हो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें क्या हुक्म दिया था। लेकिन उनके गालिब अक्सरियत ने उस याद दहानी पर कान न धरा और कहने लगा कि खुदा की कसम, हम भी लोगों के पास ज़रूर जाएंगे और कुछ माल गनीमत ज़रूर हासिल करेंगे। उसके बाद 40 तीर अंदाज़ों ने अपने मोर्चे छोड़ दिए और माल गनीमत समेटने के लिए आम लश्कर में जा शामिल हुए। इस तरह मुसलमानों की पुश्त खाली हो गई और वहाँ सिर्फ अब्दुल्लाह बिन जुबैर और उनके 9 साथी बाकी रह गए, जो इस अज़म के साथ अपने मोर्चों पर डटे रहे कि या तो उन्हें इजाज़त दी जाएगी या वो अपनी जान आफरी के हवाले कर देंगे। हज़रत खालिद बिन वलीद, जो उससे पहले 3 बार इस मोर्चे को सर करने की कोशिश कर चुके थे, इस ज़री मौके से फ़ायदा उठाते हुए नहायत तेज़ी के साथ चक्कर काट कर इस्लामी लश्कर की पुश्त पर जा पहुँचे और चंद ही लम्हों में अब्दुल्लाह बिन जुबैर और उनके साथियों का सफाया करके मुसलमानों पर पीछे से टूट पड़े। उनके शहसवारों ने एक नारा बुलंद किया, जिससे शिकस्त खोरदा मुशरिकीन को इस नई तब्दीली का इल्म हो गया और वो भी मुसलमानों पर टूट पड़े। उधर कबीले बनु हारिस की एक औरत उमरा बिनते अलकमा ने लपक कर ज़मीन पर पड़ा हुआ मुशरिकीन का झंडा उठाया और फिर क्या था, बिखरे हुए मुशरिकीन उसके गर्द समटने लगे और एक दूसरे को आवाज़ दी, जिसके नतीजे में वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ इकट्ठे हो गए और जमकर लड़ाई शुरू कर दी। अब मुसलमान आ गए और पीछे दोनों तरफ से घेरे में आ चुके थे, गोया चक्की के 2 पाटों के बीच में पड़ गए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिलेराना और पुरखतर फैसला। उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ 9 सहाबा की ज़रा जितनी नफरी के हमरा पीछे तशरीफ़ फरमाते और मुसलमानों की मार धाड़ और मुशरिकीन के खदेड़े जाने का मंजर देख रहे थे कि आपको एकदम अचानक खालिद बिन वलीद के शहसवार दिखाई पड़े। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने 2 ही रास्ते थे, या तो अपने 9 रफ़का समेत तेज़ी से भागकर किसी महफूज जगह चले जाते और अपने लश्कर को, जो अब नरगे में आया ही चाहता था, उसकी किस्मत पर छोड़ देते, या अपनी जान ख़तरे में डालकर अपने सहाबा को बुलाते और उनके एक मुतदबा तादाद अपने पास जमा करके एक मजबूत महाज तश्कील देते और उसके ज़रिए मुशरिकीन का घेरा तोड़कर अपने लश्कर के लिए ओहद की बुलंदी की तरफ जाने का रास्ता बनाते। आजमाइश के इस नाजुक मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अबकरियत और बेनज़ीर शुजाअत नुमायाँ हुई, क्योंकि आपने जान बचाकर भागने के बजाय अपनी जान ख़तरे में डालकर सहाबा किराम रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की जान बचाने का फ़ैसला कर लिया। चुनांचे आपने खालिद बिन वलीद के शहसवारों को देखते ही नहायत बुलंद आवाज़ से सहाबा किराम को पुकारा कि अल्लाह के बंदो इधर। हालांकि आप जानते थे कि यह आवाज़ मुसलमानों से पहले मुशरिकीन तक जा पहुँचेगी, और यही हुआ। चुनांचे ये आवाज़ सुनकर मुशरिकीन को मालूम हो गया कि आप यहीं मौजूद हैं, लिहाजा उनका एक दस्ता मुसलमानों से पहले आपके पास पहुँच गया और बाकी शहसवारों ने तेज़ी से साथ मुसलमानों का घेरा करना शुरू कर दिया। अब दोनों महाज़ों की तफसीलात अलग अलग ज़िक्र कर रहे हैं ताकि आपको उसकी जंग का जो माहौल है वो समझ में आए। मुसलमानों में इंतशार।
جب مسلمان نرگے میں آ گئے تو ایک گروہ تو ہوش کھو بیٹھا، اسے صرف اپنی جان کی پڑی تھی، چنانچہ اس نے میدان جنگ چھوڑ کر فرار کی راہ اختیار کی۔ اسے کچھ خبر نہ تھی کہ پیچھے کیا ہو رہا ہے۔ ان میں سے کچھ تو بھاگ کر مدینے میں جا گھسے اور کچھ پہاڑ کے اوپر چڑھ گئے۔ ایک اور گروہ پیچھے کی طرف پلٹا تو مشرکین کے ساتھ مخلوط ہو گیا، دونوں لشکر گڑبڑ ہو گئے اور ایک دوسرے کا پتہ نہ چل سکا۔ اس کے نتیجے میں خود مسلمانوں کے ہاتھوں بعض مسلمان مار ڈالے گئے۔ چنانچہ صحیح بخاری میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ احد کے روز پہلے مشرکین کو شکست فاش ہوئی، اس کے بعد ابلیس نے آواز لگائی کہ اللہ کے بندوں پیچھے، اس پر اگلی صف پلٹی اور پیچھے صف سے گتھ گئی۔ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ ان کے والد یمان پر حملہ ہو رہا ہے، وہ بولے اللہ کے بندوں میرے والد ہیں، لیکن خدا کی قسم لوگوں نے ان سے ہاتھ نہ روکا یہاں تک کہ انہیں مار ہی ڈالا۔ حذیفہ نے کہا اللہ آپ کی لوگوں کی مغفرت کرے۔ حضرت عروہ کا بیان ہے کہ بخدا حضرت حذیفہ میں ہمیشہ خیر کا بقیہ رہا یہاں تک کہ وہ اللہ سے جا ملے۔ غز اس گروہ کی صفوں میں سخت انتشار اور بدنی نظمی پیدا ہو گئی۔ بہت سے لوگ حیران اور سرگرداں تھے کہ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کدھر جائیں۔ اسی دوران ایک پکارنے والے نے پکار سنائی پڑی کہ محمد قتل کر دیے گئے۔ اس سے رہا سہا ہوش بھی جاتا رہا۔ اکثر لوگوں کے حوصلے ٹوٹ گئے، بعض نے لڑائی سے ہاتھ روک لیا اور درے ماندہ ہو کر ہتھیار پھینک دیے۔ کچھ اور لوگوں نے سوچا کہ رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی سے مل کر کہا جائے کہ وہ ابو سفیان سے ان کے لیے امان طلب کر دے۔ چند لمحوں بعد ان کے پاس سے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ہوا۔ دیکھا کہ ہاتھ پر ہاتھ درے پڑے ہیں، پوچھا کاہے کا انتظار ہے؟ جواب دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو قتل کر دیے گئے۔ حضرت انس بن نضر نے کہا تو اب آپ کے بعد تم لوگ جو ہے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قتل ہونے کے بعد کیا زندہ رہ کر کیا کرو گے؟ اٹھو اور جس چیز پر رسول اللہ نے جان دی اور چیز پر تم بھی جان دے دو۔ اور اس کے بعد کہا اے اللہ ان لوگوں نے یعنی مسلمانوں نے جو کچھ کیا ہے اس پر میں تیرے حضور معذرت کرتا ہوں، اور ان لوگوں نے یعنی مشرکین نے جو کچھ کیا ہے اس سے برات اختیار کرتا ہوں۔ اور یہ کہہ کر آگے بڑھ گئے۔ آگے حضرت سعد بن معاذ سے ملاقات ہوئی، انہوں نے دریافت کیا ابو عمر کہاں جا رہے ہو؟ حضرت انس نے جواب دیا آہا جنت کی خوشبو کا کیا کہنا، اے سعد میں اسے احد کے پرے محسوس کر رہا ہوں۔ اس کے بعد آگے بڑھے اور مشرکین سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے۔ خاتمہ جنگ کے بعد انہیں پہچانا نہ جا سکے، حتیٰ کہ ان کی بہن نے انہیں محض انگلیوں کے پور سے پہچانا۔ ان کو نیزے، تلوار اور تیر کے 80 سے زیادہ زخم آئے تھے۔ اس طرح ثابت بن دہدہ اپنی قوم کو پکار کر کہا اگر محمد قتل کر دیے گئے ہیں تو اللہ تو زندہ ہے، وہ تو نہیں مر سکتا، تم اپنے دین کے لیے لڑو، اللہ تمہیں فتح اور مدد دے گا۔ اس پر ایک انصار کی ایک جماعت اٹھ پڑی اور حضرت ثابت نے ان کی مدد سے خالد کے رسالے پر حملہ کر دیا اور لڑتے لڑتے حضرت خالد کے ہاتھوں نیزے سے شہید ہو گئے۔ انہی کی طرح ان کے رفقا نے بھی لڑتے لڑتے جامع شہادت نوش کیا۔ ایک مہاجر صحابی ایک انصاری صحابی کے پاس سے گزرے جو خون میں لت پت تھے۔ مہاجر نے کہا بھائی فلاں آپ کو معلوم ہو چکا ہے کہ محمد قتل کر دیے گئے ہیں؟ انصاری نے کہا اگر محمد قتل کر دیے گئے ہیں تو وہ اللہ کا دین پہنچا چکے ہیں، اب تمہارا کام ہے کہ اس دین کی حفاظت کے لیے لڑو۔ اس طرح کی حوصلہ افزا اور ولولہ انگیز باتوں سے اسلامی فوج کے حوصلے بحال ہو گئے اور ان کے ہوش اور حواس اپنی جگہ پر آ گئے۔ چنانچہ اب انہوں نے ہتھیار ڈالنے یا ابن ابی سے مل کر طلب امان کی بات سوچنے کے بجائے ہتھیار اٹھا لیے اور مشرکین کے تند اور سیلاب سے ٹکرا کر ان کا گھیرا توڑنے اور مرکز قیادت تک کا راستہ بنانے کی کوشش میں مصروف ہو گئے۔ اسی دوران یہ بھی معلوم ہو گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کی خبر محض جھوٹ اور گھڑنت تھی۔ اس سے ان کی قوت اور بڑھ گئی اور ان کے حوصلوں اور ولولوں میں تازگی آ گئی۔ چنانچہ وہ ایک سخت اور خون ریز جنگ کے بعد گھیرا توڑ کر نرگے سے نکلے اور ایک مضبوط مرکز کے گرد جمع ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ اسلامی لشکر کا ایک تیسرا گروہ وہ تھا جو صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فکر میں تھا، اور انشاءاللہ اس گروہ کے حوالے سے اگلے ویڈیو کے اندر انشاءاللہ اس پر بات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔